शैतान रजीम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, काफ़ी अरसे के बाद महसूस किया कि मुझे एक वीडियो अपलोड करनी चाहिए, और उसकी वजह यह है कि दो तीन ऐसे मसाइल या दो तीन ऐसे मसले जो मेरी नज़र से गुज़रे, जिन पे बात करनी बहुत ज़रूरी थी। उसमें सबसे पहले तो आप सबको ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। और इस पे एक बाबा जी का मैं कॉल भी गोश गुजार करने लगा हूँ, जो मुझे बहुत पसंद आया। उसमें यह है कि जी उसने कहा जी सीरतुन नबी मनाने की बजाय अपनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मनाएंगे तो साल में सिर्फ एक दिन, जैसे आज ये बच्चे बाहर आवाज़ भी आ रही सुने पहाड़ियाँ बना रहे हैं, ये मनाया जा रहा है, ठीक है, जिसकी हमारे इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन अगर वही सीरतुन नबी हम अपना लेंगे तो सारी ज़िंदगी हमारा दीन भी संवर जाएगा और दुनिया भी संवर जाएगी। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, क्या किया, प्रैक्टिकली उन्होंने सब कुछ करके बताया, और उसकी अहादीस की रोशनी में सारा कुछ मौजूद भी है। और हो क्या रहा है, अब बिल्कुल उसके उलट हो रहा है। यानी डेक लग रहे हैं, रात गए, आज रात को 2-3 बजे तक सारा हंगामा, शोर शराबा, ना बच्चे सोएंगे ना किसी को सोने देंगे। वो कोई नहीं है कि महल्ले में कोई बीमार है या बच्चा सो रहा है या कोई नहीं है, ये काम चलता रहता है। फिर दूसरे खुदारा इंतहा पसंदी अपने अंदर से ख़त्म करें। इंतहा पसंदी इतनी है कि पोस्ट शेयर करना, अगर कोई उस पे ज़रा कोई बात कर ले तो उसके पीछे पड़ जाना। और मैं उलमाए कराम से, उलमाए हक से दरख्वास्त करूँगा कि ये ज़्यादा से ज़्यादा अपने मेंबरों में इस पे बात करें और लोगों की इस्लाह करें। देखें, इसी जुमा में वो जो हमारे जो जुमा के ख़तीब हैं, बड़ी अच्छी उन्होंने बात की। उन्होंने कहा जी कोई पहाड़ियाँ बनाने की ज़रूरत नहीं है, कोई डेग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। आजकल महंगाई के हिसाब से उन्होंने बात की कि कोई देगे मंगाने की ज़रूरत नहीं है। आपने ईद मिलादुन नबी मनानी है ना, तो आसान सा तरीका है कि घर में रोटी 3 टाइम पकती है, सब बच्चों को बड़ों को जमा करें, एक दस्तरखान पे बैठे, और ये सुन्नत भी है, इसमें बरकत भी पड़ती है। रोटी खाने से पहले बावजू बिस्मिल्लाह के 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें, आपकी ईद मिलादुन नबी हो जाएगी। और इससे अच्छी बात मैं समझता हूँ कोई नहीं कर सकता। हालांकि वो खुद दावत इस्लामी से रिलेटेड है। उन्होंने कहा जी इसमें ना कोई किसी खर्चे की ज़रूरत है, ना कोई हंगामे की ज़रूरत है, ना ही किसी की कोई कंप्लेन की ज़रूरत है कि जी तुम यह की करते पे हो घर में। और आप 3 दफ़ा जो है ना 3 टाइम ईद मिलादुन नबी घर में मना सकते हो। वजह है क्योंकि 3 टाइम तो नाश्ता भी बनता है, और ज़रूरी नहीं है कि मैं तो इसमें एक और ऐड करूँगा कि इकट्ठे अलग अलग भी खाएं, तो खाना खाने से पहले 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें। दुरूद शरीफ पढ़ लें, वो आप नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दें। और ऐसा तरीका यही है कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, इसकी फजीलत भी है, ठीक है। और इसके बाद अब जो है ना, मैं क्योंकि ये मैं ज़रा जल्दी बना रहा हूँ, एक और जो मैं आपके सामने एक और मसले की तरफ ज़रा मैं आपकी तवज्जो मबज़ूल कराना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो खुदारा अपने हक़ के लिए जो है ना सोचें। हमारे साथ हो क्या रहा है। अभी कल की खबर है कि मेरे अजीज़ को हार्ट अटैक हुआ, और पता लगा स्वीर किस्म का हुआ है, वो अभी कार्डियोलॉजी में है। और कार्डियोलॉजी में जनाब, क्योंकि अतवार अब पीर आ गया, माशाल्लाह हुकूमत इस बातों में तो शेर है, 3 दिन की छुट्टियां दे दी। अब सिर्फ एक उन्होंने चेक किया कि हाँ भी इन्हें मेजर हार्ट अटैक हुआ, बाकी टेस्ट उन्होंने कहा जी अब बुध को जब हॉस्पिटल खुलेगा, डॉक्टर आएंगे, टेक्नीशियन आएंगे, तो फिर जो है ना वो हम उसके टेस्ट करके उसके बाद बताएंगे इनकी वेन ब्लॉक हैं। ज़ाहिर है ब्लॉकेज होगी, क्योंकि माशाल्लाह इस टाइम 80 साल अबव 80 उनकी उम्र है, ठीक है। लेकिन ये आखिर क्यों, एक गरीब घराने का जब जाता है तो उसे कोई अहमियत नहीं दी जाती। अब 3 दिन के बाद अल्लाह ना करे इसमें चाहे वो एक्सपायर हो जाए, बंदा ही एक्सपायर हो जाए, फिर आराम से कह जी अल्लाह की मर्जी। यहीं पे नवाज शरीफ होता, यहीं पे इमरान खान होता, यहीं पे बिलावल होता, जरदारी होता, या यहीं पे शहबाज शरीफ साहब होते, तो डॉक्टरों की लाइनें लग जाती। जैसे एक इसमें कल का देखें, अपने मतलब के लिए अब उन्होंने
چھٹی والے دن ہنگامی اجلاس بلا کے جو وہ کر رہے ہیں، جو وہ کرتوتیں گھول رہے ہیں، یہ بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ لیکن غریب کے لیے، کیونکہ غریب خود انٹرسٹ نہیں کرتا بھئی، اس ٹائم 90% غریب ہیں، 90% جو ہے نا اپنا غربت کی لکیر سے نیچے تک پہنچ چکے ہیں، خیر سے 10% پاکستان میں خوشحال ہیں۔ تو لیکن کیا ہے، مست ہے، جب بل آتا ہے اتنا ٹھوک ٹھکا کے بجاتے ہیں تو پھر وہ جو ہے نا اپنا گالیاں دے کے بس چپ کر جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے کچھ لاہ عمل اختیار نہیں کرتے۔ یقین مانے، میں تو کہتا ہوں، آپ جیسے دیکھیں جماعت اسلامی والے عوام کے لیے کمپین کر رہے ہیں، میں تو کہتا ہوں عوام انہی کے ہاتھ مضبوط کر دیں تو اور ان کا جگرا بڑا ہو جائے تو وہ ان کے لیے فائٹ کریں۔ کسی اور پارٹی نے عوامی نقطہ نگاہ سے اقدام کیا ہے یا ایسا کوئی جلسہ جلوس یا کوئی اجلاس بلایا کہ عوام کے ساتھ ہو گیا رہی ہے؟ اگر وہ کر رہے ہیں، ان کے جو ہے نا آپ ہاتھ مضبوط کریں، جو ہماری آواز اٹھا رہے ہیں۔ لیکن عوام بالکل سوئی ہوئی ہے، عوام کچھ نہیں کر رہی، جتنے ظلم ان پہ ڈھائے جا رہے ہیں، ابھی اس پہ مزید اضافہ ہوگا، یہ بھی دیکھ لیجیے کہ ابھی اس میں مزید اضافہ ہوگا، لیکن ہم ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ اور حالات یہ ہیں کہ میں نے بتایا تھا، اس سے پہلے میرا کزن ادھر الحمدللہ اس کا بائی پاس ہو گیا، وہ ٹھیک بھی ہو گیا، میں نے شاید آگے بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ وہ ہم تقریباً 1 مہینہ ہم جاتے رہے ہیں، اتنا سویر قسم کے اس کے بلاکیج تھی کہ ہمارے ایک جاننے والے ڈاکٹر نے کہا کہ ایک دفعہ تنگ آ کے وہ کہتا جی میں گاؤں واپس جاتا ہوں، اس نے کہا جی خدا را روکو میں کچھ کرتا ہوں، گاؤں چلا گیا تو یہ خودکشی کرے گا، جتنی اس کی، یعنی 4 وینز میں سے 3 تو بالکل بلاک تھی اور چوتھی بھی آدھی بلاک تھی، میں ایسے آپ لوگوں کو بتا دوں، یعنی 90% اس کی بلاکیج تھی اور یہ ٹائم نہیں دے رہے تھے۔ اگر جب ٹائم دیا تو پھر اب انہیں داخل کر لیا، رجسٹرڈ ہو گیا، تو چند قدم کے فاصلے پہ لیبارٹری تھی۔ جب کزن خود جانے لگا تو کہتا ہے نہ جانا، تسی نہ جانا، بہت خطرہ ہے، ایمبولینس پہ لے کے جائیں گے۔ پہلے بھیا پہلے کدھر تھے؟ پہلے بھی تو وہ یہاں سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے سے ہاسپٹل جاتے تھے اور آپ لوگ اسے واپس بھیج دیتے تھے۔ سوچنے والی بات ہے نا، یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، یہ کچھ ہو رہا ہے۔ اپنے مطلب کے لیے راتوں رات عدالتیں بھی کھل جاتی ہیں، راتوں رات اجلاس بھی شروع ہو جاتے ہیں، سارا کچھ ہو جاتا ہے، لیکن غریب آدمی کے لیے یہ ہے کہ ابھی 3 دن کی چھٹیاں ہیں تو وہ 3 دن انتظار کریں گے، بدھ تک اگر بچ گیا تو اس کے ٹیسٹ بھی کر لیں گے، ورنہ اللہ کی مرضی۔ یہ ہے جی ہمارے حال احوال۔ آپ اس پہ ضرور سوچئے گا کہ کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے، کہ جب تک آپ لوگ اپنے بارے میں نہیں سوچیں گے، دیکھیں جب تک میں اپنی عزت خود نہیں کروں گا نا، دوسرا کوئی بھی عزت نہیں کرے گا۔ اس کے لیے سب سے پہلے مجھے خود اپنی عزت کرنی پڑے گی تو دوسرے سے کروانی پڑے گی۔ لیکن بات وہی ہے کہ بات وہی ہے کہ بھائی بندے بتاؤ تاکہ ایسی کام سے بھی جانا ہوگا۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے میرا مطلب۔ اس لیے خدا را اپنی آنکھیں کھولیں، اپنے بارے میں سوچیں، اب اپنے بارے میں نہیں تو کم از کم اپنے بچوں کے بارے میں سوچیں، کیونکہ وقت جیسے ہاتھ سے ریت پھسلتی ہے، وقت بھی پھسلتا جا رہا ہے، اور یقین مانیں یہی حال رہا تو مستقبل میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ ہم جیسے آدمیوں کے ساتھ کیا ہوگا۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔